बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN 24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नायरा नज़ीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे कराची मलीर से थाना सुखन की हदूद में प्लास्टिक फैक्ट्री में आग लगने का वाक़या पेश आया। चौधरी नदीम हुसनैन की रिपोर्ट के मुताबिक SSP मलीर काशिफ आफ्ताब अब्बासी और डिप्टी कमिश्नर मलीर का जाए वक़ुआ का फौरी दौरा थाना सुखन की हदूद में वाक़या एक प्लास्टिक फैक्ट्री में अचानक आग भड़क उठी। इत्तला मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीमें मौके पर पहुंच गयी। पुलिस ने फौरी तौर पर इलाके को घेरे में लेकर सिक्योरिटी को यकीनी बनाया। फायर ब्रिगेड की बरवक्त कार्रवाई से आग पर काबू पा लिया गया। SSP मलीर काशिफ आफ्ताब अब्बासी के हमरा डिप्टी कमिश्नर मलीर भी फौरी तौर पर जाए वक़ुआ पर पहुंचे। डिप्टी कमिश्नर मलीर ने फैक्ट्री इंतजामिया को सेफ्टी इक़दामात बेहतर बनाने की हिदायत दी थी। मामू कांचन से बताएं कि चौधरी गुलामुल्लाह को उम्रे की सआदत हासिल करने पर सियासी समाजी शख्सियत की जानिब से मुबारकबाद दी गई। जाहिद रशीद रहमानी की रिपोर्ट के मुताबिक चौधरी गुलामुल्लाह जो कि मामू कांचन बेकरी तंजीम के मेंबर हैं, उम्रे की सआदत हासिल करने पर मुबारकबाद दी गई, जिनमें मौजूद शख्सियात काशिफ, वाहला, रशीद रहमानी, नईम अख्तर, कांचन मौजूद थे और उम्रे की सआदत हासिल करने के बाद वापसी पर मौजूद मेंबरान के लिए बहुत से तहफ़ भी लाए, जो कि सब ने कबूल करते हुए बहुत सी दुआएं और नए ख्वाहिशात का इजहार भी किया। मेल में मोटरसाइकिल सवार सलीम चांडियो का कत्ल का मामला पेश आया। इब्राहिम चांडियो की रिपोर्ट के मुताबिक मेर की गांव करीब मगवानी रोड पर हथियारबंदों के हाथों मोटरसाइकिल छीनने के दौरान मुजम्मत पर नौजवान मोटरसाइकिल सवार सलीम चांडियो कत्ल। मेर के करीब मगवानी रोड पर हथियारबंदों के हाथों मोटरसाइकिल छीनने की कोशिश मुसम्मत करने पर हथियारबंदों ने मोटरसाइकिल सवार सलीम चांडियो वल्द हाशिम चांडियो को पिस्टल की गोलियां मारकर सख्त जख्मी कर दिया। जख्मी मोटरसाइकिल सवार सलीम चांडियो को तशवीशनाक हालत में तालका अस्पताल मेर लाया गया, जहाँ जख्मों की ताब न लाते हुए चल बसा। जबकि मेर SHO बी सेक्शन अस्कर शाह पुलिस के हमरा वाक़े की तहकीकात के लिए जाए वक़ुआ पर पहुँच गए। मेर से बताएं कि दरिया सिंध में शे की नाल निकालने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। इब्राहिम चांडियो की रिपोर्ट के मुताबिक मेर शहर इत्तेहाद के रहनुमा नियाज अली बरोड़ की कॉल पर दरिया सिंध में गैर कानूनी निकाल खिलाने के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। मेर शहर इत्तेहाद के रहनुमा नियाज अली बराड़ो की कॉल पर SUP, कौमी अवामी तहरीक, PTI, JUI और दूसरी सियासी समाजी जमातों के रहनुमाई ने रैली में शिरकत की और हाथों में बैनर उठाकर मेर दुआ चौक से घंटा घर चौक तक एहतजाजी रैली निकाली, जहाँ रैली में शरीक रहनुमाओं में नियाज अली बराड़ो, PTI रहनुमा मोहम्मद अयूब खोसो, डॉक्टर गुलाम अब्बास, एडवोकेट मुनव्वर अली जतोई, एडवोकेट मीर खान खोसो और एडवोकेट सईद अहमद पनवार और दूसरों ने कहा कि दरिया सिंध से किनाल निकालना सिंध में रहने वाले करोड़ सिंधी लोगों का माशी कत्ल है। मलीर से बताएं कि पाकिस्तान गुड्स वर्कर यूनियन के एहतजाजी मुजाहिरा किया। अजमत हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक आल पाकिस्तान गुड्स वर्कर्स यूनियन का एहतजाजी मुजाहिरा पोर्ट कासिम में अकबर गोदाम के सामने गंदम से भरे ट्रालर्स और गाड़ियों को खाली न करने के खिलाफ आल पाकिस्तान गुड्स वर्कर यूनियन की क़यादत में एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। एहतजाज की क़यादत में दिलबर खोसो, सईद अहमद और शेर खान खोसो कर रहे थे। इस मौके पर मुजाहिरीन ने NN 24 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए बताया कि गंदम भरी गाड़ियों को बर वक्त खाली न करने से कौमी नुकसान हो रहा है। मुजाहिरीन का मजीद कहना था कि अगर फौरी तौर पर लोडशुदा गाड़ियां खाली न की गयी तो एहतजाज का सिलसिला जारी रहेगा। प्रेसिडेंट यूनियन सिंध मीर दिलबर खोसा, आए रोज मिल वालों के मसले पोर्ट कासम हो, कोरंगी हो, लांडी हो या माड़ीपुर के इलाके हो, ज्यादा तो पोर्ट कासम में है। ये हम इस टाइम मौजूद हैं अकबर गोदाम पे। ये ड्राइवर भाई हमारे साथ खड़े हुए हैं, इन्हों को 8 दिन से झांसे दे रहे हैं, दिलासे दे रहे हैं, अभी कर रहे हैं, कल कर रहे हैं। ये कौन सी मजाक है, ये कौन सी बात है? ये ड्राइवर भाइयों को हालात देखे नहीं, यहाँ पे वाशरूम है, यहाँ नहीं खाने पीने का जगह है। यहाँ से खाना अगर खाने के लिए 12 किलोमीटर जाते हैं, ये गुलशन हदीद या शाह लतीफ़ पे जाते हैं। ये मिल वालों की अपनी यहाँ पे मनमानी है। तो मैं पोर्ट कासम इंतज़ामिया से, पोर्ट कासम चेयरमैन से अपील करता हूँ तो इन मिल वालों को साथ कानूनी कार्रवाई करें। जो ज़्यादतियाँ करते हैं उन मिल वालों को फिलफोर नोटिस दें कि ये नेक्स्ट टाइम ये मसले हमारे ट्रांसपोर्टरों के साथ, ड्राइवर भाइयों के साथ नहीं आए। ये हालात हैं ड्राइवर भाइयों के साथ, आप देख रहे हैं। जब तक हमारे मुतालबात नहीं माने जाएंगे तब तक हम यहाँ पे परअमन एहतजाज हैं, चाहे 1 दिन लगे चाहे 2 दिन लगे। हम ड्राइवर भाइयों के साथ शाना बशाना खड़े हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जैसे पहले साथ दिया ट्रांसपोर्टरों को हर मसले में, इस मसले में भी हम साथ दें। थैंक यू सो मच। ठट्ठा से बताएं कि घोड़ाबाड़ी शहर और गिरदनवा में आइस के नशे की बढ़ती हुई वारदात के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया गया और रैली भी निकाली गई। मजीद तफसीलात जानते हैं मुमताज अली से। जी मुमताज, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، گھوڑا باری شہر و گردونواں میں آئس کرسٹل میٹ کے بڑھتے ہوئے نشے کے خلاف آل پارٹیز کے تحت بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرہ اور دھرنا دیا گیا، جس میں مختلف سیاسی، سماجی، مذہبی و قوم پرست تنظیموں، اساتذہ، ڈاکٹرز، طلباء اور شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ احتجاجی دھرنا گھوڑا باری کے ور شہر کی مرکزی سڑک پر دیا گیا، جہاں مظاہرین نے آئس بند کرو، نوجوان بچاؤ، آئس کاروبار کرنے والوں اور ان کے سرپرستوں کو گرفتار کرو جیسے نعرے لگا کر بھرپور احتجاج کیا گیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ آئس کا کاروبار خطرناک حد تک پھیل چکا ہے اور پولیس خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، کوئی کارروائی کرنے کو تیار نہیں۔ مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے جے یو آئی عوامی تحریک، جس کا اہل سنت، قوم پرست رہنما، پیپلز پارٹی، اساتذہ تنظیموں اور مقامی نمائندوں نے کہا کہ اگر منشیات فروشوں کے خلاف فوری کارروائی نہ کی گئی تو احتجاج کو پھیلایا جائے گا۔ اس موقع پر ڈاکٹرز نے خبردار کیا کہ اگر اس وبا پر فوری قابو نہ پایا گیا تو نوجوان نسل ذہنی و جسمانی تباہی کا شکار ہو جائیں گی۔ اساتذہ اور طلباء نے بھی پولیس کی خاموشی پر تشویش ظاہر کی۔ شہریوں نے ایس ایس پی ٹھٹہ سے مطالبہ کیا کہ نشہ فروشوں اور جرائم پیشہ افرادوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے، ورنہ شہر بھر میں بڑی عوامی تحریک شروع کی جائے گی۔ آخر میں سینئر صحافی اور نوجوان بچاؤ تحریک کے رہنما سید امیر شاہ بھاڑائی نے کہا کہ یہ صرف نشہ نہیں بلکہ تباہی ہے، جسے روکنا وقت کی اہم ضرورت بن چکی ہے۔ جی منڈی باؤدین سے بتائیں کہ آفیسر اینٹی کرپشن کی کامیاب کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ دلاور گوندل کی رپورٹ کے مطابق منڈی باؤدین 10 اپریل ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب کے احکامات، ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن گوجرانوالہ کی ہدایت اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن منڈی باؤدین کی سربراہی میں سرکل آفیسر اینٹی کرپشن کی بھرپور کارروائیاں۔ تفصیلات کے مطابق شکایات گزار ظفر اقبال ولد نادر خان سکنہ چک بساوا نے اینٹی کرپشن منڈی باؤدین کو درخواست دی کہ ڈپٹی کمشنر آفس کے نکول برانچ کے نائب صدر مدثر اقبال رجسٹری نکول دینے کی مد میں 5,000 روپے رشوت طلب کر رہے ہیں، جس پر سرکل اینٹی کرپشن مرزا عمران الحق نے علاقہ مجسٹریٹ کے ہمراہ درخواست کے مطابق کارروائی کرتے ہوئے نکول برانچ کے نائب صدر مدثر اقبال کو 5,000 روپے رشوت وصول کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا اور نشان زدہ نوٹ برآمد کر کے تھانہ اینٹی کرپشن میں پرچہ بھی درج کروا دیا۔ سرکل آفیسر اینٹی کرپشن مرزا عمران الحق کا کہنا تھا کہ حکومتی ہدایات کے مطابق کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس ہے اور کرپشن کے خلاف کریک ڈاؤن کو تیز کر دیا گیا۔ سرکل آفیسر اینٹی کرپشن کا پختہ عزم کا اظہار کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ سرکاری اداروں میں رشوت کے ناصور کا خاتمہ کرنے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات بروئے کار لائے جائیں گے۔ نواب شاہ سے بتائیں کہ ڈکیتوں نے ایک مکان میں گھس کر چوری کی کوشش کی۔ عبدالغنی سومرو کی رپورٹ کے مطابق نواب شاہ بی سیکشن تھانے کی حدود میں سانگر روڈ گلشن مدینہ کالونی میں ڈکیتوں نے ایک مکان میں گھس کر چوری کرنے کی کوشش کی۔ نواب شاہ مین سانگر روڈ گلشن مدینہ کالونی میں ڈکیتوں نے ایک مکان میں گھس کر چوری کی کوشش کی، جبکہ مکان کے مالک اپنے مکان کو بند کر کے اپنے رشتہ داروں کے گھر گئے ہوئے تھے۔ تو جیسے ہی مکان مالک اپنے مکان میں آئے تو دیکھا ایک چھوٹے بچے کے ساتھ ڈکیت موجود تھے۔ تو جیسے ہی ڈکیت کو پکڑنے کی کوشش کی تو ڈکیت اپنی جان چھڑا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، جبکہ ایک بچہ اور جس کی عمر ابھی پڑھنے لکھنے کھیل کودنے کی ہے وہ ڈکیتوں کے ساتھ پایا گیا، جبکہ پولیس نے اس بچے کو گرفتار کر لیا اور مکان مالک کو یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ جلد سے جلد اس کو گرفتار کیا جائے گا اور انصاف بھی کیا جائے گا۔ بکر سے بتائیں کہ پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ ہوا، ایک ڈاکو کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا۔ اکرام کاوش کی رپورٹ کے مطابق بکر پولیس مقابلہ، ایک ڈکیت زخمی حالت میں گرفتار۔ تھانہ صدر دریا خان کے علاقے چک نمبر 13 TDA کے قریب موٹر سائیکل اور رقم چھینے کی ڈکیتی کی کال موصول ہوئی۔ بکر پولیس نے ناکہ بندی کرتے ہوئے چک نمبر 19 TDA کے قریب ڈکیتوں اور پولیس کا سامنا ہو گیا۔ ڈکیتوں نے پولیس پارٹی کو دیکھتے ہی اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس نے بھی حفاظت خود اختیاری کے ساتھ جوابی فائرنگ کی اور ڈکیت موٹر سائیکل چھوڑ کر قریبی جنگل کا فائدہ اٹھاتے ہوئے موقع سے فرار ہو گئے۔ پولیس نے ڈکیتوں کی گرفتاری کے لیے جنگل میں سرچ آپریشن کیا تو 7 ڈکیتوں کی فائرنگ سے ایک ڈکیت زخمی حالت میں گرفتار بھی کیا۔ کراچی منیر سے بتائیں کہ تھانہ شاہ لطیف ٹاؤن میں پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ ہوا، ایک ڈاکو کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ میر خان کی رپورٹ کے مطابق تھانہ شاہ لطیف ٹاؤن پولیس کا ڈاکوؤں سے مقابلہ، ایک ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار۔ پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ رزاق باد دھنی پروتو گوٹ کے قریب ہوا اور شاہ لطیف پولیس کی فائرنگ سے ایک ڈاکو کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا گیا، جبکہ گرفتار ڈاکو کا ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ زخمی حالت میں گرفتار ڈاکو کی شناخت محمد اسامہ کے نام سے ہوئی، جس کا کریمنل ریکارڈ چیک بھی کیا جا رہا ہے۔ اسسٹنٹ چیف وائلڈ لائف رانا اشفاق کی ہدایت پر کامیاب کارروائیاں جاری ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ڈاکٹر طاہر محمود سے۔ جی ڈاکٹر طاہر محمود آگاہ کیجیے گا۔ تھانہ چٹالہ کی حدود میں ریال کے 3 بچے پکڑنے کی غرض 3 شکاری جنگل میں گئے، ایک بچہ ریال کا پکڑ کر جا رہے تھے۔ محکمہ وائلڈ لائف نے ملزم زید نواز، بشیر علی اور اسد
डो फकीरम के रैशी थे। असिस्टेंट चीफ वाइल्ड लाइफ राणा मोहम्मद शफाक ने अपनी टीम के हमरा वकास, फारूक, हारून और नुमान मोहसन ने बड़ी कार्रवाई की और मुलजम से 3 बच्चे रियाल के बरामद कर लिए। थाना चटाला में FIR करा के इनको 14 दिन डिटेंशन पर जेल बंद करवा दिए गए। जी श्योरकोट से बताया कि असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर में दरखास्त लेकर आने वाली खातून को दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गई। चौधरी मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट के मुताबिक श्योरकोट असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर में दरखास्त लेकर आने वाली खातून दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गई। तफसीलात के मुताबिक श्योरकोट के इलाके कायम भरवाना की रिहायशी इकबाल माई जोजा मंजूर हसनैन दरखास्त लेकर असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर पहुंची। अचानक तबीयत खराब हो गई। असिस्टेंट कमिश्नर ने फौरी तौर पर रेस्क्यू 1122 पर कॉल की, जिसे रेस्क्यू 1122 ने फौरी तौर पर TH के अस्पताल श्योरकोट मुंतकिल कर दिया, जबकि अस्पताल जाकर खातून दम तोड़ गई। असिस्टेंट कमिश्नर मैडम शासिया रहमान ने खातून की अचानक वफात पर इजहार अफसोस भी किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए NN 24 न्यूज़ HD, क्योंकि हम पहुंचाते हैं हर खबर अमन के साथ।